मैं गांगनौली मस्जिद में इमामत करता हूँ। मस्जिद के अंदर कोई नहीं था, बच्चा हंसी मस्जिद पढ़ कर चले गए थे बच्चे नमाज। मेरे साथ ये हुआ है जी, 9 बजे के करीब मेरी अहलिया से मेरी बात हुई। 10:10 पे मेरी बच्ची ने, बड़े वाली बच्ची ने मेरे पास मैसेज ये भेजा था। मैं मोबाइल से सुना दूँ आपको, ऐसे ही बता दो। ये एक खिलौना था। ये रिहान जो इसका मुजरिम है, इसके ताल्लुक़ से भेजा था। ये बोला था कि अब्बू देखो ये खिलौना जो है ना रिहान ले रहा था। 2 बार बोल कर हमारी बच्ची ने ऐसे भेजा, अब्बू एहराम भी लेके आना। कॉल पे बात है, अब्बू एहराम भी ले करके आना। मैं कभी एक रात के लिए भी उसे अलग नहीं छोड़ता था। अपने बच्चों को हमेशा अपने पास मस्जिद में ही रखता था जहाँ भी रहता। तो दोस्तों, ये वही मस्जिद के इमाम मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम साहब हैं जिनकी अहले खाना को मौत के घाट उतार दिया गया है, यानी जिनकी बेगम का 2 बच्चियों का कत्ल किया गया है 2 तालिबे इल्म द्वारा। और ख़ुलासा हो गया है और नाम भी सामने आ गए, मुजरिम पकड़े भी गए। लेकिन इनके बयान को लेकर के जो अभी ये बयान दे रहे थे, क्या लगता है आपको? क्या महसूस होता है आपको इनके बयान से? कितने मुतमईन हैं आप? इनके बयान को लेकर के आप क्या कहना चाहते हैं, ये भी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। लेकिन इनके बयान से आप कितने मुतमईन हैं, ज़रा वो भी बताएं। क्या लग रहा है आपको? 9 बजे इनकी अहलिया मोहतरमा का फ़ोन जाता है इनके पास, ये देवबंद के अंदर मौजूद होते हैं। और 10 बजे या उससे कुछ बाद में इनकी बेटी का मैसेज जाता है। वो रिहान नाम का लड़का जो कि पकड़ा गया है, जो कत्ल में शामिल था, जिसने घटना को अंजाम दिया है, वो बच्ची कह रही है कि मेरा खिलौना रिहान ले रहा है। इस तरह की बातें जो इन्होंने अभी अपने बयान में बताई है, आप इनसे कितने मुतमईन हैं? कुछ अभी जो बेगम थी मरहुमा अहलिया मोहतरमा इनकी, उनके भाई का एक बयान सामने आया है। उनके भाई इस कार्रवाई से मुतमईन नहीं है। पुलिस ने जो कार्रवाई की है, उनका कहना है कि मैं इससे मुतमईन नहीं हूँ। इनके ऊपर दबाव बनाया गया है, पिटाई की गई है पुलिस के द्वारा। ये आरोप लगाया गया है इनके भाई द्वारा कि पुलिस ने पिटाई के ज़रिए से ज़बरदस्ती उनसे कहलवाया है कि हमने ये काम किया है। ज़रा पहले सुनिए उनका बयान, उन्होंने क्या कहा है। बागपत वाला जो मामला है ट्रिपल मर्डर का, इसमें क्या है? एक मेरी छोटी बहन थी, 2 भांजियाँ थी, इनका कत्ल किया गया है। हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि उनका खुलासा किया जाए। जिन 2 बच्चों को पेश किया जा रहा है, मैं ये समझता हूँ ऐसे छोटे बच्चे बगैर किसी और सहारे के अपने बलबूते पर एक काम अंजाम नहीं दे सकते। तो पुलिस की कार्रवाई से आप कहाँ तक संतुष्ट हैं? मैं बिल्कुल मुतमईन नहीं हूँ, क्योंकि पुलिस वो बच्चे कह रहे कि हमसे पीट कर कहलवा रहे हैं, और खुद मेरे सामने बच्चों की पिटाई करी है। जब वो ये इस बात को कह रहे हैं तो मैं कैसे मुतमईन हो जाऊंगा? मांग क्या है आपकी? मांग ये है कि मैं CBI जांच चाहता हूँ, और पानी का पानी और दूध का दूध निखर कर आए सामने। तो बच्चों को आपके सामने पीटा गया? मेरे सामने मारा है बच्चों को पुलिस ने। अच्छा, मैंने तो जब कहा पुलिस से, आप क्या कर रहे हो? ये आप खुलासा थोड़े ये बच्चे कैसे कर देंगे इतना बड़ा काम? ये मरहुमा बेगम जो हज़रत मुफ्ती साहब की अहलिया थी, उनके भाई हैं ये, और इनका साफ साफ ये कहना है कि मैं मुतमईन नहीं हूँ कार्रवाई से। मेरे सामने पुलिस ने उनकी पिटाई की है। तो अब हालांकि पुलिस की तरफ से भी बयान आया है, बागपत पुलिस की तरफ से बिल्कुल साफ कहा गया है, मृतक महिला के भाई मुफ्ती इसरार द्वारा अपने जीजा मुफ्ती इब्राहिम पुत्र यामीन के विरुद्ध नामजद तहरीर दी गई थी। विवेचना पाया गया कि मुफ्ती इब्राहिम पुत्र यामीन घटना के समय घटनास्थल पर मौजूद नहीं थे, बल्कि देवबंद जनपद सहारनपुर किसी काम गए हुए थे। उक्त वीडियो में दिख रहे महिला के भाई मुफ्ती इसरार द्वारा अपने जीजा को झूठी सूचना देकर जेल भेजने का प्रयास किया गया था। इसी कारण से क्षुब्ध होकर इसके द्वारा इस तरह की बयानबाजी की जा रही है। तो पुलिस के इस बयान से मालूम होता है कि जो बहन के भाई हैं, यानी इनके जो साले हैं मुफ्ती इब्राहिम के, क्या वो अपने जीजा पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं? क्या उनका ये मानना है कि मुफ्ती साहब की इसमें कुछ गड़बड़ हो सकती है? वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन इनके बयान के मुताबिक तो ऐसा ही महसूस होता है। इनका ये कहना है कि 2 बच्चे ये काम नहीं कर सकते। वो जो 2 तालिबे इल्म थे जिन्होंने इस पूरे वाक़ये को अंजाम दिया है, उनके पीछे कोई ना कोई साजिश है, गहरा कोई ताल्लुक़ है,
یہ اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں، لیکن الزامات تو لگتے رہتے ہیں۔ بھائی دنیا اجڑ گئی مفتی صاحب کی، ان کی بیوی چلی گئی، بڑی محبت کرتے تھے، وہ اپنی بیان میں کہہ رہے ہیں، آپ نے خود ہی سنا کہ میں ان سے کبھی ان کو ایک رات بھی الگ نہیں کرتا تھا، آپس میں زندگی اچھی گزر رہی تھی، 8 سال تقریباً ان کی شادی کو ہو گئے، اور من مٹاؤ آپس میں تھوڑی بہت ہر جگہ ہر گھر میں ہوتی رہتی ہے، اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن کوئی آپسی وواد ان کے بیچ میں نہیں تھا، کوئی آپسی فساد ان کے بیچ میں نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود پورے مسئلے کی ابھی تحقیقات تو چلتی رہے گی، اور جو پولیس کی طرف سے خلاصہ کیا گیا ہے وہ آپ نے سنا، کل کی ویڈیو میں بھی ہم نے اس کو آپ کے سامنے رکھا تھا، لیکن آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کتنے مطمئن ہیں ان بیانوں کو لے کر کے؟ آپ ذرا یہ ویڈیو اور یہ تصویر دیکھیے کہ بھائی جس کے گھر میں، جس کے اہل خانہ، جس کی بیوی چلی گئی، جس کی 2 چھوٹی چھوٹی معصوم بچی چلی گئی، اگر واقعتاً ان طالب علموں نے یہ کام کیا ہے یا ان لڑکوں نے یہ کام کیا ہے تو بڑی افسوس کی بات ہے، بڑے دکھ کی بات ہے، بہت زیادہ دکھ کی بات ہے کہ 3 سالہ معصوم بچی، 5 سالہ معصوم بچی مارتے ہوئے، ان کے اوپر حملہ کرتے ہوئے ترس نہیں آیا، رحم نہیں آیا۔ کیسا پتھر دل تھا ان کا کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے اوپر اگر باجی نے یعنی مرحومہ بیگم نے اگر ان کو ڈانٹ دی، ان کو اوپر تنبیہ کی ہے تو کسی حد تک مان لیتے کہ بڑی تھی، ان کے اوپر غصے کا اثر تھا یا غصہ اتار دیا، لیکن چھوٹی چھوٹی بچوں کا کیا قصور تھا؟ ان بچیوں کا کیا بگاڑا تھا ان بچیوں نے، یا مرحومہ بیگم نے کیا بگاڑا تھا؟ مفتی صاحب نے اگر تنبیہ کی تھی تو اس کے اور دوسرے طریقے ہو سکتے تھے سمجھانے کے، کیا اس طریقے سے بدلہ لیے جائیں گے اب، یا اس طرح سے اپنے اساتذہوں کے ساتھ، اپنے استادوں کے ساتھ، اپنے اماموں کے ساتھ، ایک نماز پڑھانے والے عالم دین کے ساتھ کیا اس طرح کے برتاؤ کیے جائیں گے؟ اگر ایسا ہی ہوتا رہا اور سماج نہ جاگا، اگر یہ قوم نہ جاگی تو اس سے برا آنے والا وقت تمہارے سامنے ہوگا۔ مسلمانوں یاد رکھنا، بیان بازی ذرا یہ دیکھیے، یہ تصاویر اور یہ ویڈیوز دیکھیے کیا بیان کر رہے ہیں، اس جو مرحومہ بیگم تھی اس کے اہل خانہ کا کیا حال ہے، اور جن کی یہ اہلیہ تھی مفتی صاحب کے اہل خانہ کا کیا حال ہے، خود مفتی صاحب کا کیا حال ہے، ذرا دیکھیے، محسوس کیجئے۔ جس کی دنیا اجڑتی ہے وہی محسوس کرتا ہے ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی۔ اللہ رحم فرمائے۔ دوستو دعا کریے گا کہ اللہ ہماری اس قوم کے اوپر، ہمارے معاشرے کے اوپر اللہ رحم فرمائے کہ کس حد تک گر چکا ہے ہمارا یہ معاشرہ، ہماری یہ قوم۔ سب تو نہیں ہے، لیکن اگر ایک بھی اس کام کو کر جائے تو بدنامی بہت دور تک پھیلتی ہے، اور یہ مدارس اسلامیہ یا استاد کے ساتھ اس طرح کی حرکت یہ پہلی بار کا واقعہ نہیں ہے۔ وہ پتھر ختم ہو چکے بھائی صاحب، جن کو تراش تراش کر آپ ہیرا بنانا چاہتے ہیں، وہ پتھر نہیں بلکہ اب آگ کے شعلے بن چکے ہیں۔ اگر آپ ان کو چھیڑنے کی کوشش کرو گے تو وہ آپ کے گھرانے کو آگ لگانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ سب نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے، احسان ہے پروردگار عالم کا کہ آج بھی مادر علمی دارالعلوم دیوبند ہو، چاہے اس کے نیچے تمام شاخیں ہوں، اور مدارس اسلامیہ میں پڑھنے والے طلباء عزیز جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں، میں ان سب کی نہیں بات کر رہا ہوں، معاف کیجئے گا کبھی آپ یہ سمجھنے لگے کہ اس تمام طلباء کو کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ چنندہ 1-2% اگر اس طرح کے ہیں اور وہ یہ ماحول بنا رہے ہیں تو یہ بہت گھٹیا بات ہے، بہت ہی زیادہ شرم کی بات ہے۔ جانتے ہیں ہم سب اس دکھ کی گھڑی میں ان کے ساتھ ہیں۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے حوالے سے، اس جانکاری کے حوالے سے، اور مفتی صاحب کے بیان کے حوالے سے، اور ان کے بھائی کے دیے ہوئے بیان کے حوالے سے؟ ذرا آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم۔